नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, कल की नशिस्त में हमने जिक्र किया था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वलादत और कुरान पाक में उनके तज़किरे का, और आखिर में हमने ये बयान किया था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को संदूक में डालकर दरियाबुर्द कर दिया गया था और वो बहते बहते फ़िरौन के महल के पास पहुंचे तो फ़िरौन के लोगों ने उनको उठा लिया था। तो आज हम बात करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की फ़िरौन के महल में क़याम का। मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि लौंडियों ने दरिया में बहता हुआ संदूक निकाल लिया, लेकिन इसे खोलने की जरूरत न की, बल्कि इसे फ़िरौन की मलका आसिया के सामने पेश कर दिया। आसिया अलैहिस्सलाम का नस्ब यूं है: आसिया बिन्त मज़ाहम बिन उबैद बिन रेयान बिन वलीद। ये रेयान बिन वलीद वही है जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में मिस्र का बादशाह था। बाज़ हज़रात की राय है कि आसिया अलैहिस्सलाम बनी इसराइल ही से ताल्लुक़ रखती थी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कबीले से थी। बाज़ कहते हैं कि वो आपकी फूफी थी, वल्लाहु आलम। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम की अज़मत व मकाम के बारे में रवायात हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के वाक़या में ज़िक्र की जाएंगी, क्योंकि ये दोनों ख़वातीन जन्नत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात में शामिल होंगी। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम ने जब संदूक खोला और कपड़ा हटाया तो मूसा अलैहिस्सलाम का चेहरा अनवार नबुव्वत से रोशन नजर आया। जब उनकी नज़र आपके चेहरा अक़दस पर पड़ी तो उनके दिल में आपकी शदीद मोहब्बत पैदा हो गई। जब फ़िरौन आया तो बोला, ये क्या है, और इसे ज़िबा कर देने का हुक्म दे दिया। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम ने मुज़ाहमत करते हुए फरमाया, ये तो मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है। फ़िरौन ने कहा, तेरे लिए तो है, मेरे लिए नहीं। ज़बान की कही हुई बात हकीकत बन जाया करती है। आसिया अलैहिस्सलाम ने कहा था, बहुत मुमकिन है ये हमें कोई फ़ायदा पहुँचाए। अल्लाह ताला ने उन्हें वो फ़ायदा अता फरमा दिया जिसकी उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की थी। दुनिया में ये फ़ायदा कि उन्हें आपकी वजह से हदायत नसीब हुई, और आखिरत में ये कि आपकी वजह से उन्हें जन्नत में ठिकाना मिल गया। उन्होंने फ़िरौन से कहा, या हम इसे अपना बेटा ही बना लें। उन्होंने आपको इसलिए मुंह बोला बेटा बना लिया कि उनके यहाँ औलाद नहीं होती थी। अल्लाह ताला ने फरमाया, और वो लोग अंजाम से बेखबर थे। उन्हें मालूम ना था कि अल्लाह ने उनके हाथों मूसा अलैहिस्सलाम को पानी से निकलवा कर फ़िरऔन और उसकी अफवाज को तबाह करने का बंदोबस्त कर दिया है। अहले किताब के बयान के मुताबिक मूसा अलैहिस्सलाम को दरिया से निकालने वाली फ़िरौन की बेटी दरपता थी। इसके यहाँ फ़िरौन की बीवी का कोई जिक्र नहीं। ये उनसे अल्लाह की किताब तौरात में गलती हुई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फ़िरौन के महल में चले गए। उधर उनकी वालिदा मोहतरमा बेटे की जुदाई और फ़राक में सख्त गमगीन हो गई। उस वक्त अल्लाह ताला ने उनकी वालिदा को तसल्ली दी और आपका बेटा नहायत खूबसूरत तदबीर से लौटा दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, और मूसा की माँ का दिल बेसब्र हो गया। अगर हम उनके दिल को मजबूत ना कर देते तो करीब था कि वो इस किस्से को जाहिर कर दें, और उससे गर्ज ये थी कि वो मोमिनों में रहें, और उसकी बहन से कहा कि उसके पीछे पीछे चली जा। लिहाजा वो उसे दूर से देखती रही और उन लोगों को कुछ खबर ना थी, और हमने पहले ही से उस पर दाइयों के दूध हराम कर दिए थे। सो मूसा की बहन ने कहा कि मैं तुम्हें ऐसे घर वाले बताऊं कि तुम्हारे लिए इस बच्चे को पालें और उसकी खैर ख्वाही से परवरिश करें। बस हमने इस तरीक से उन मूसा को उनकी माँ के पास वापस पहुंचा दिया ताकि उनकी आंखें ठंडी हों और वो गम ना खाएं, और मालूम कर लें कि अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन उनके अक्सर लोग नहीं जानते। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु और दूसरे उलमा ने फरमाया, मूसा की वालिदा का दिल खाली हो गया।
اس کا مطلب یہ ہے کہ موسیٰ کے سوا دنیا کے ہر کام اور خیال سے خالی ہو گیا، یعنی دل بہت بے قرار ہو گیا۔ قریب تھا کہ اس واقعے کو ظاہر کر دیتی، یعنی سب کے سامنے آپ کے بارے میں پوچھنے لگتی۔ اگر ہم اس کے دل کو ڈائرس نہ دیتے، یعنی صبر و ثبات سے نہ نوازتے تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں رہے، اور اس موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے آپ کی بہن سے کہا، یعنی اپنی بڑی بیٹی سے فرمایا، تو اس کے پیچھے پیچھے جا اور اس کے حالات معلوم کر کے مجھے بتا، لہذا وہ اسے دور سے دیکھتی رہی۔ قتادہ رحم اللہ فرماتے ہیں، یعنی وہ انہیں اس انداز سے دیکھتی رہی گویا مقصود ان کا خیال رکھنا نہیں بلکہ اپنے کسی کام سے جا رہی ہیں۔ اس لیے فرمایا، اور ان فرعونیوں کو اس کا علم بھی نہ ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے محل میں پہنچ گئے تو ان لوگوں نے آپ کو کچھ کھلانا پلانا چاہا، لیکن آپ نے نہ کسی عورت کا دودھ پیا اور نہ کوئی اور چیز قبول کی۔ وہ لوگ بہت پریشان ہوئے، آپ کو ہر طرح غذا دینے کی کوشش کی، لیکن آپ نے کچھ نہ کھایا پیا۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان کے پہنچنے سے پہلے ہم نے موسیٰ پر دائیوں کا دودھ حرام کر دیا تھا۔ انہوں نے آپ کو عورتوں کے ہاتھ بازار بھیجا کہ شاید کوئی ایسی عورت مل جائے جو آپ کو دودھ پلا سکے۔ وہ لوگ وہاں کھڑے تھے اور عورتیں جمع تھیں کہ آپ کی ہمشیرہ نے آپ کو دیکھ لیا۔ انہوں نے یہ ظاہر نہ کیا کہ وہ آپ کو جانتی ہیں، بلکہ کہا، کیا میں تمہیں ایسا گھرانہ بتاؤں جو تمہارے لیے اس بچے کی پرورش کرے اور ہوں بھی وہ اس بچے کے خیر خواہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے یہ بات کہی تو ان لوگوں نے کہا، تجھے کیا معلوم کہ وہ اس کے خیر خواہ ہوں گے اور اس پر شفقت کریں گے؟ وہ بولی، وہ بادشاہ کو خوش کرنا چاہیں گے اور اس سے فائدہ کی امید رکھیں گے۔ تب انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو چھوڑ دیا اور ان کے ساتھ ان کے گھر گئے۔ آپ کی والدہ نے آپ کو اٹھا لیا اور آپ کو دودھ پلانا چاہا تو آپ فوراً دودھ پینے لگے۔ وہ لوگ بہت خوش ہوئے۔ ایک آدمی نے جا کر فوراً آسیہ علیہ السلام کو خوشخبری دی۔ آسیہ علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو محل میں بلوا لیا اور انہیں وہیں رہنے کی پیشکش کی اور کہا کہ ان پر ملکہ کی نظر عنایت ہوگی۔ انہوں نے یہ پیشکش قبول کرنے سے معذرت کر لی اور عرض کی کہ میں بال بچوں والی عورت ہوں اور میرا خامد بھی موجود ہے، اس لیے خامد کی خدمت اور بچوں کی دیکھ بھال کے لیے مجھے اپنے گھر میں رہنا پڑے گا۔ میں تو دودھ پلانے کی خدمت اسی صورت میں انجام دے سکتی ہوں کہ آپ بچے کو میرے ساتھ ہی میرے گھر رہنے دیں۔ آسیہ علیہ السلام نے اجازت دے دی اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی تنخواہ مقرر کر دی۔ اس کے علاوہ انعام و خیرت سے نوازا۔ آپ بچے کو لے کر گھر آ گئیں اور اللہ نے بیٹے کو ماں سے ملا دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، پھر ہم نے اسے اس کی ماں کی طرف لوٹا دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں اور وہ آزردہ خاطر نہ ہو اور جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، یعنی اللہ نے آپ کو واپس پہنچانے کا اور رسول بنانے کا وعدہ فرمایا تھا، تو اب واپس پہنچانے کا وعدہ پورا ہو گیا ہے، اور اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کی رسالت کی خوشخبری بھی سچ ہے جو ضرور پوری ہوگی، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ دوستو، آج ہم نے جانا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دریا برد ہونے کے بعد فرعون کے محل میں کیسے پہنچے اور پھر واپس اپنی والدہ کے پاس کیسے پہنچے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی سارے فیصلے تھے اور اللہ تعالیٰ کی ساری حکمتیں تھیں۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس اپنی والدہ کے پاس بخیر و عافیت اور حفاظت میں ہیں، اور اس کی حفاظت خود فرعون کر رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی نشست میں ہم بیان کریں گے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر انعامات ربانی کی۔ تو یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا۔ چند نشستوں میں انشاءاللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ قصہ مکمل ہوگا۔ تو اگلی نشست میں ہم ان پر انعامات ربانی کی بات کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔